इमरान खान की सालगिरह है, उसमें मीनार पाकिस्तान का क्या कसूर है? मीनार पाकिस्तान का क्या लेना देना है इमरान खान की सालगिरह में? जाएं डियाला के बाहर केक काटे और इमरान खान को बताएं कि हम आपकी सालगिरह का केक काट रहे हैं, मीनार पाकिस्तान का कोई कसूर नहीं है। पूरी कौम का कसूर तो है कि हमारे बीच में मौसूफ तशरीफ लाए थे फसाद डालने के लिए, लेकिन मीनार पाकिस्तान का कोई कसूर नहीं है। जो पिछले हफ्ते का नाकाम और फ्लॉप शो था, उसके बाद जो है वो फितना फसाद की जो नई प्लानिंग है, उसकी तमाम तर इंफॉर्मेशन हमारे पास मौजूद है। हमारे पास ये इतलात मौजूद है कि ये शरपसंदी जो है वो उसकी आड़ में ये क्या करना चाहते हैं, ये कहाँ कहाँ किस किस जगह से क्या क्या लेके निकल रहे हैं, ये भी हमारे पास मौजूद है। और हालत ये है कि फिर जब वो जलसा जो है वो कर लिया, तो उसके बाद जो वो कान्हा के पहाड़ों के बीच में जो जलसा हुआ था, उस जलसे के बाद जो है वो पंजाब असम्बली के अंदर जो है इमरान खान के शेरू जो हैं वो गत्थम गुत्था हो गए और एक दूसरे को बाकायदा तौर पर जो है वो चपेड़े रसीद की गई। और वो क्या था कि तुम पैसे निकालो और तुम पैसे निकालो। वैसे बहुते पैसे तो लगे नहीं थे, वहाँ एक मूविंग किस्म का जो है कंटेनर था जो घूम फिर रहा था, और या डीजे का खर्चा होगा। सो उसके ऊपर भी जो है ये हालात है इनके। आज जो है वो इनकी जो हमारे पास रिपोर्ट्स मौजूद हैं फसाद करने की, वो करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। दूसरी बात यह है कि ये बार बार कहते हैं हम पुरअमन लोग हैं, इनकी पुरअमनी बहुत दफ़ा देख चुके हैं। आपको याद होना चाहिए कि अब जब दोबारा पाकिस्तान में शंघाई ताउन तंजीम की मीटिंग होने जा रही है, पूरी दुनिया से जो है मुंदबीन और सरबराहानी ममलिकत इस तंजीम की कॉन्फ्रेंस के अंदर इंशाल्लाह जो पाकिस्तान में इस्लामाबाद में होने जा रही है उसमें शिरकत करने के लिए आ रहे हैं। तो ये बिल्कुल वही ड्रामा है जो इन्होंने सी पैक में जब चाइनीज प्रीमियर जो है वो तशरीफ ला रहे थे और इसने ये धरना करके बैठ गया था इस्लामाबाद के अंदर, और वो 1 साल सी पैक लेट हुआ था। और उसी का ये अब चूंकि ये इसको पाकिस्तान के लोगों का, पाकिस्तान के अवाम का जो है वो सुख और सुकून और तरक्की बर्दाश्त नहीं होती। सो अब ये नया प्लान है कि अब ये हालात को ख़राब करके ये किसी तरह शंघाई ताउन तंजीम की कॉन्फ्रेंस जो है उसको सबोटाज करना चाहते हैं। लेकिन हमें इनसे निपटना पहले भी आता था। पहले भी मौसूफ को 126 दिन के धरने के बाद जो है वो बोरिया बिस्तरा जो है वो जब ये ढूंढ रहा था इसको सेफ एग्जिट मिले, बोरिया बिस्तरा इसका कंप्लीट करके भेजा था। अभी पिछले हफ्ते भी चीफ मिनिस्टर साहिबा ने पॉलिटिकल स्ट्रेटजी बताई और दिखाया कि विजडम क्या होती है, और इसको जो है इनको घरों को जाना पड़ा। आज भी जो है ये हमने वो भी देखा है। अब आपको याद होगा कि पिछली दफ़ा भी एक पहले उस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर थे परवेज खटक साहब, वो भी आए थे इस्लामाबाद से जलगार करने, तो उनको अटक का पुल जो है वो क्रॉस करने नहीं दिया था। अभी मैंने सुना कल परसों वो जब ये पिछले हफ्ते जो शर्मिंदगी थी, उस शर्मिंदगी को मिटाने के लिए क्या वो देखे ना गंडापुर आ गया अटक क्रॉस करके। पहले तो बात यह है कि भाई वो अटक की तरफ से तो आया ही नहीं, और दूसरा हमने इजाजत दी हुई थी उसको आने की। अगर उसको इजाजत ना देते ना, फिर वो आके दिखाता, फिर अटक क्या, अटक की अलिफ तक पहुंच जाते तो आपको देखते। क्योंकि चीफ मिनिस्टर साहिबा ने आपको इजाजत दी थी तो आपको जो है वो आने की इजाजत मिली। जब आपको आने की इजाजत नहीं मिली थी ना, फिर आपको अटक के पुल से वापस जाना पड़ा था। ये आपको याद होना चाहिए। और दूसरी बात ये भी आपको याद होनी चाहिए कि जब आपको फुल इमरानी सपोर्ट मिल रही थी आपको, और आपने 25 मई का एक लॉन्ग मार्च लेके निकले थे आप पेशावर से, और उस वक्त जो है वो आपको कहा गया कि आपको जो है जलसे की एक जगह देते हैं, लेकिन बाद में कहा कि हो सकता है इमरान खान साहब बच्चे हैं बहुत, उनको पता ही ना चला हो कि उनको जलसे की जगह मिली है, और उन्होंने पूरे इस्लामाबाद को आग लगा दी थी। इस्लामाबाद की मेट्रोज को, इस्लामाबाद की जो प्लांटेशन है उसको, इस्लामाबाद के अंदर जो चीज़ें थी उन सबको जिन्होंने आग लगा दी। और पेट्रोल बम तो आपने हमारी कौम के बच्चों को सिखाई दिए हैं अपने उन तालिबान साथियों के साथ जो आपके जमान पार्क के बाहर आपका तहफ़्फ़ुज़ फरमाया करते थे। उन्होंने जो हमारी बच्चों को पेट्रोल बम चलाने सिखाए हैं, वो पेट्रोल बम जो है वो चलाने की इजाज़त जो है वो आपको नहीं मिलेगी। हम बिल्कुल आपको ये पेट्रोल बम जलाने नहीं देंगे। और ये सवाबी से जो लश्कर गंडापुर साहब लेके आ रहे हैं, मेरा उनको बड़ा मुखलसाना मशवरा है कि हालात को ख़राब मत करें, क्योंकि हालात को ख़राब करने की। हाँ जी, इमरान खान की बर्थडे है 5 अक्टूबर को। हाँ जी, साहब ये कहती है कि हम उनकी बर्थडे का केक जो है वो मीनार पाकिस्तान पर काटना चाहते हैं। अच्छा, उसके लिए इजाज़त मांग रहे हैं, इजाज़त नहीं दी जा रही। और दूसरा कान्हा की आप बात कर रही थी, तो वहाँ पर एक जज साहब के बेटे के साथ कुछ वहाँ पर एक अच्छा मैं ये बताए कान्हा में पहाड़ियाँ हैं कि नहीं? कान्हा में पहाड़ियाँ हैं,
اچھا چلے، بہت مہربانی، شکریہ شاکر صاحب نے مان لیا کہ کانوں میں پہاڑیاں نہیں ہیں. نہیں پہاڑیاں ہے ہی نہیں بھائی، ایسے نہ کریں، اب غلطی ہو گئی ہے تو مان لے. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان کی سالگرہ ہے، اس میں مینار پاکستان کا کیا قصور ہے؟ مینار پاکستان کا کیا لینا دینا ہے عمران خان کی سالگرہ میں؟ جائیں ڈیالہ کے باہر کیک کاٹیں اور عمران خان کو بتائیں کہ ہم آپ کی سالگرہ کا کیک کاٹ رہے ہیں. مینار پاکستان کا کوئی قصور نہیں ہے. پوری قوم کا قصور تو ہے کہ ہمارے بیچ میں موصوف تشریف لائے تھے فساد ڈالنے کے لیے، لیکن مینار پاکستان کا کوئی قصور نہیں ہے. اچھا میڈم، کانا کا جلسہ ہو جہاں راولپنڈی یا کہیں پہ بھی جاج ہو تو زیادہ تر وہی لوگ ہوتے ہیں جو پہلے جیلیں بھگت چکے ہوئے ہیں، ان پہ مقدمات بھی ہیں، لیکن پھر ایف آئی آر بھی ہوتی ہے، اور ایف آئی آر کچھ اس عجیب قسم کی ہوتی ہے کہ وہ جب عدالت میں جاتے ہیں تو اسی وقت ان کو بیل مل جاتی ہے. بھائی میں آپ اسی فیصلے کے امیر جماعت اسلامی احتجاج کر رہے ہیں. کوئی بات نہیں، وہ دھرنا امیر ہے، ان کا کام ہے. میں نے تو آپ کو بتایا ہوا ہے کہ وہ دھرنا امیر ہیں. وہ کراچی میں دھرنا دے دے کے وہ اس وقت پورے جماعت اسلامی کے امیر بن گئے ہیں، تو ان کو لگتا ہے شاید یہی کام کرنے والا ہے. اور جماعت اسلامی کو جتنے ووٹ پڑتے ہیں، پہلے میرا خیال ہے کہ اس طرف غور کرتے تو بہتر ہوگا دھرنا دینے سے. جو لوگ جن کو فری ادویات مل رہی ہیں، جو لوگ ایئر ایمبولینس سے جو ہے مستفید ہو رہے ہیں، جن بچوں کو لیپ ٹاپ ملنے جا رہے ہیں، جن بچوں کو اب جتنے بھی نئے ایڈمیشنز ہوں گے جو میڈیکل کالجز کے ہیں، انجینئرنگ کالجز کے ہیں، ان کے اندر جو بچے میرٹ پہ آئیں گے، ان کی تمام کی جو فیس ہے وہ پنجاب گورنمنٹ دے گی، جو نہیں دے سکتے. وہ بچے جو ہے وہ یہ بچوں کو، ہمارے ملک کو اس کی ضرورت ہے. پورے تمام صوبوں کے اندر میں چیلنج کر کے کہہ رہی ہوں، کسی صوبے کے اندر 12 13 14 روپے کی روٹی نہیں ہے. جو صوبے اپنے صوبوں کے اندر روٹی تک امپلیمنٹ نہیں کر سکتے، جن کو اپنے لوگوں کی تکلیف کا کوئی احساس نہیں ہے. اس وقت جو خیبر پختونخوا کے اندر سیکیورٹی کی صورتحال ہے، جو ہسپتالوں کی صورتحال ہے، یونیورسٹیاں بک رہی ہیں وہاں پہ، ان کی زمینیں بیچ کے قرضے اکٹھے کر رہے ہیں، ان کو شرم نہیں آتی کہ یہ جو ہے ان کو کوئی خیال نہیں ہے. یہ ویڈیو ہے جی، یہ دیکھیں، ابھی بھی یہ آ رہے ہیں فسادی سارے نکل کے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ خود لگاتے ہیں اپنی ویڈیوز، خود ساتھ لگاتے ہیں جس میں ساتھ گنیں رکھی ہوتی ہیں. تو گنے لے کر جو ہے وہ پنڈی میں گھسنے کی اجازت تو ہم کسی کو نہیں دیں گے. یہ طے رہا. ایک خاتون اگر 5 اکتوبر کو پی ٹی آئی کو جلسے کی اجازت ملتی ہے لاہور میں، تو کیا پنجاب حکومت علی امین گنڈا پور کے پچھلے ایکشنز پہ انہیں گرفتار کرنے کا ارادہ رکھتی ہے؟ میرے بس میں ہونا تو ہاں. نہیں ایسی کوئی لڑائی والی بات نہیں ہے. دیکھیے سی ایم صاحبہ نے نہیں، دیکھیے کرپشن کے الزامات تو میں بھی لگا سکتی ہوں. میرا دل چاہے گا میں آپ پہ لگا دوں، میں گورنر صاحب پہ لگا دوں، میں کسی پہ لگا دوں. بات یہ ہے کہ الزامات کی کوئی سر پیر ہونا چاہیے نا. پہلی دفعہ باقاعدہ ایک سلیکشن کمیٹی بنی، سرچ کمیٹی بنی، اور اس نے جو ہے وہ اس کو نوٹیفائی کیا، کیبنٹ نے اس کی اپروول دی، پھر اس کی رپورٹ جو ہے وہ کیبنٹ کے اندر آئی، اس کی اپروول ہوئی، اور اس کے بعد جو ہے وہ گورنر صاحب کو جو ہے وہ سگنیچرز کے لیے بھیجا گیا. لیکن ان کی مرضی ہے، ان کو ہم نے کچھ نہیں کہنا.